अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पाकिस्तान और इंडिया के बीच कशीदगी ने अब पाकिस्तान को एक ऐसा कदम उठाने पर मजबूर कर दिया है जिससे ना सिर्फ क्रिकेट बहुत ज्यादा मुतासर होगी बल्कि 23 जो इंडियंस हैं उनको भी पाकिस्तान से मुल्क बदर करने का फैसला किया गया है। ये लोग पीएसएल में क्या कर रहे थे और इंडिया ने क्या इकदामात किए थे जिसके जवाब में ये सब कुछ किया गया है और इसका आईपीएल के ऊपर क्या असर पड़ेगा। वो आईपीएल जो पहले ही कई एक तनाज़ात का शिकार है, फिक्सिंग के इल्जामात लग रहे हैं। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की जो टीम है उसके ऊपर इल्जामात लगे, पंजाब किंग्स के ऊपर इल्जामात लगे, चेन्नई सुपर किंग्स के ऊपर इल्जामात लगे और इन सब इल्जामात की हकीकत क्या है और गौतम गंभीर जो हैं उनके ऊपर जो कातलाना हमले की बात थी उसके हवाले से भी एक अपडेट इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को आपने लाजमी प्रेस करना है और कमेंट बॉक्स में आपने अपनी ओपिनियन लाजमी लिखनी है। दोस्तों, मैं कई एक वीडियोस में आपको बार बार ये बता चुका हूं कि आईपीएल अब एक फिक्सर लीग बन चुकी है और टोटल जो कंट्रोल है आईपीएल के ऊपर वो 60 to 70% इस वक्त फिक्सर्स का है और फिक्सर्स इतने ज्यादा ताकतवर हो चुके हैं कि वो इंडियन टीम के हेड कोच गौतम गंभीर जो बीजेपी के रहनुमा भी हैं उनको यूरोप में मारने की धमकी दे रहे हैं। और इसके बाद गौतम गंभीर जो हैं वो फौरन से इंडिया वापस आए हैं और आला हुकाम जो हैं वो इस हवाले से बड़ी संजीदगी के साथ इंडिया की जो साइबर सिक्योरिटी है वो इस मामले को देख रही है। एक ईमेल आया, उसमें सिर्फ इतना लिखा हुआ था कि तुम्हें मार दूंगा और ये बड़े सीरियस जो है वो कंसर्न्स इसको फिक्सर्स के साथ भी जोड़ा जा रहा है और इसके पीछे एक दूसरी कहानी भी है, वो भी हम डिस्कस करते हैं। लेकिन आपको सबसे पहले ये बता दें कि इंडिया ने खोचा हथकंडा इस्तेमाल करते हुए हमेशा क्रिकेट में सियासत को घुसेड़ने की कोशिश की है और उसका जवाब पाकिस्तान ने बड़े जबरदस्त तरीके से दिया है। सबसे पहले आपको ये बता दें कि पाकिस्तान सुपर लीग जो है वो एक मकबूल तरीन लीग है इस वक्त इंडिया में भी, क्योंकि आईपीएल में वो क्वालिटी क्रिकेट देखने को नहीं मिल रही। इस वजह से एक तो पाकिस्तान जो है सुपर लीग उसकी लाइव स्ट्रीमिंग इंडिया में दिखाई जा रही थी और इस जो लाइव स्ट्रीमिंग है उसके हकूक इंडिया की स्पोर्ट एजेंसी जो है नाम है उसका फैन कोड उन्होंने हासिल कर लिए थे या कर रखे थे। और जब पहलगाम वाला वाकया हुआ तो उसके बाद ये जो स्पोर्ट्स एजेंसी है उसने भारतीय मीडिया और भारतीय हिंदू इंतहा पसंदों की प्रेशर में आकर तमाम जो लाइव स्ट्रीमिंग है पीएसएल की झलकियां जो हैं, जो रिप्लेज हैं, हाईलाइट्स हैं और पीएसएल से रिलेटेड जो भी मैच में इवेंट्स होते हैं, इंपॉर्टेंट टर्निंग पॉइंट्स होते हैं, उन सब को दिखाना जो है वो बंद कर दिया है। उसके बाद पाकिस्तान जो है उसने भी मुंह तोड़ जवाब दिया कि वो जिसे कहते हैं कि ईंट का जवाब जो है वो पाकिस्तान ने पत्थर के साथ दिया है और पाकिस्तान ने जो है वो भारतीय ब्रॉडकास्टर्स जो हैं उनको मुल्क बदर कर दिया है। इस हवाले से रिपोर्ट ये बताती है कि पाकिस्तान सुपर लीग में तकरीबन 23 जो भारतीय शहरी हैं वो पाकिस्तान में पीएसएल ब्रॉडकास्टिंग कंपनी के साथ मौजूद थे। ये आई थिंक दुबई की कंपनी है और उसमें कुछ इंडियंस भी काम करते हैं। इस तरह का सिचुएशन है और पहलगाम वाक़ये के बाद स्पोर्ट्स स्ट्रीमिंग चैनल फैन कोड की जानिब से हिंदुस्तान में पीएसएल की लाइव स्ट्रीमिंग को मुअत्तल करने, इवेंट से मुतल्लिक वीडियोस और हाईलाइट्स जो हैं वो हटा देने के बाद पाकिस्तान ये फैसला करने के ऊपर मजबूर हुआ है। 23 लोगों को वाघा बॉर्डर के जरिए कस्टम और इमिग्रेशन में क्लियरेंस के बाद वापस इंडिया भेज दिया गया है और बड़ी वीवीआईपी जो सिक्योरिटी है, सख्त सिक्योरिटी में इन लोगों को वाघा बॉर्डर से मुल्क बदर किया गया है। और पीएसएल को लेकर एक और डेवलपमेंट ये है कि सोनी नेटवर्क ने इंडिया में पाकिस्तान सुपर लीग के सैटेलाइट टीवी के ब्रॉडकास्टिंग राइट्स ले रखे हैं और अब ये खदशा जाहिर किया जा रहा है कि मे भी सोनी नेटवर्क भी इंडियन पब्लिक या इंडियन हुकूमत के प्रेशर में आकर
پاکستان سپر لیگ کے انڈیا میں جو براڈ کاسٹنگ رائٹس ہیں اور جو براڈ کاسٹنگ کی جا رہی ہے اس کو ختم کر دے، اور یہ ایک بڑی جو ہے وہ ڈیولپمنٹ کے طور کے اوپر اس وقت سامنے آ رہا ہے۔ اور دوسری بڑی اور امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ، ہندو انتہا پسندوں سے کوئی بھی نہیں بچا، مسلمان تو مسلمان آپ چھوڑیں، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ویراٹ کوہلی جیسے سٹار بلے باز کی چھوٹی سی بچی، 2 ماہ کی 3 ماہ کی جو بچی تھی، اس کے اوپر بھی کامنٹس کیے تھے، اور ایسے ایسے کامنٹس کیے تھے، اللہ معافی اللہ توبہ جو ہے وہ بندے کو کرنی چاہیے۔ اور یہی غلیظ گندے دماغ کے جو انڈین کرکٹ فینز ہیں، اور ہر معاشرے میں یہ ہوتے ہیں، اسپیشلی میں انڈیا کو ٹارگٹ نہیں کر رہا یہاں پر، اب انہوں نے کیا کیا ہے، انہوں نے دیکھو جب میچ ہوگا، پاکستان انڈیا کا میچ ہوگا یا پاکستان آسٹریلیا کا یا آسٹریلیا انگلینڈ کا یا انگلینڈ ویسٹ انڈیز کا، تو کوئی ایک ٹیم جیتے گی، کوئی ایک ٹیم ہارے گی۔ اگر آپ میں ہار کی برداشت نہیں ہے تو پھر آپ کو کوئی گیم کھیلنی ہی نہیں چاہیے، کیونکہ گیم میں یا جیت ہوتی ہے یا ہار ہوتی ہے۔ رضوان کی زبان میں بات کریں، یا ون ہوتا ہے یا لرن ہوتا ہے۔ تو اب جو ہے ہوا یہ ہے کہ آئی پی ایل میں پنجاب کنگز جو ہے اس کو راجستھان رائل چیلنجرز بنگلورو جو آر سی بی ہے اس کے ہاتھوں شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ اور ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ وہ لوگ ہیں جو دھونی اور گنگولی جو ہے اس کے گھر کو آگ لگا دیتے ہیں، اور چلو یہ تو کسی دوسری ٹیم سے ہارنے کی بات ہے، آئی پی ایل میں کیا ہے یا پی ایس ایل میں کیا ہے؟ کراچی لاہور کو ہرا دے گا، لاہور کراچی کو ہرا دے گا، تو بنگلورو جو ہے وہ کنگز کو ہرا دے گا، دلی کیپیٹلز والے چنائی کو ہرا دیں گے، تو کوئی نہیں ہے، وہ بھی آپ کی ٹیم ہے، وہ بھی آپ کی ٹیم ہے۔ جیسے پاکستان میں لاہور قلندر بھی ہماری ٹیم ہے، کراچی بھی ہماری ٹیم ہے، ہمیں بس کوالٹی کرکٹ دیکھنے کو ملنی چاہیے۔ تو اب ہوا یہ ہے کہ جب پنجاب کنگز کو شکست ہوئی تو پنجاب کنگز کے جو انتہا پسند ہندو تھے انہوں نے کیا کیا کہ شریاس ایئر جو انڈیا کے بڑے تگڑے بلے باز ہیں اور بڑی جیتیں دلوائی ہیں انہوں نے انڈین ٹیم کو، ان کے خلاف انہوں نے ٹرولنگ شروع کر دی، شدید تنقید جو ہے وہ شروع کر دی، اور ان کو برا بلا کہنا شروع کر دیا، اور پھر رکے یہاں تک نہیں ہے۔ اور میں اکثر ایک بات کہتا ہوں کہ بھائی کے لیے جو بین کر سکتی ہے نا، یا اس کی ہمدردی جو ہوتی ہے، اس کا کوئی وہ میچیبل نہیں ہے۔ تو یہاں پر ہوا یہ کہ شرستہ جو ایئر بین ہے شریاس ایئر کی، وہ میدان میں آئی اور انہوں نے سوشل میڈیا کے اوپر اپنے بھائی کو، اپنے بھائی کی ٹیم کو ڈیفینڈ کرنے کی کوشش کی، اور وہی باتیں جو میں نے کی ہیں کہ یار کرکٹ ہے، کسی نے جیتنا ہے، کسی نے ہارنا ہے، آپ میں یہ دیکھنے والوں میں بھی یہ ایموشنل اتنا زیادہ نہیں ہونا چاہیے۔ دیکھو جب لڑیں گے ایک جیتے گا ایک ہارے گا، اپنی ہار جو ہے اس کو بھی برداشت کرنے کی صلاحیت ہونی چاہیے، اور اپنی جیت جو ہے اس کو بھی برداشت کرنے کی صلاحیت ہونی چاہیے۔ تو اب ان کے اس بیان کے بعد انتہا پسند ہندو جنہوں نے ویراٹ کی بیٹی چھوٹی بچی کے ساتھ ایسے کیا تھا، وہ جو ہے وہ شریاس ایئر کی سسٹر جو ہے وہ شرستہ ایئر، ان کے ساتھ بھی انہوں نے وہی رویہ جو ہے وہ اختیار کیا، شدید تنقید کا نشانہ بنایا، ان کو ٹرول کیا، ان کو گالیاں دیں، ان کو پتہ نہیں کیا کیا کہا، اور یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ کل ملا کر انڈین جو کرکٹ ہے اس کا چہرہ آپ کے سامنے رکھتی ہیں، انڈین سوسائٹی کا چہرہ آپ کے سامنے رکھتی ہیں۔ تو ہم اگر یہ بولیں کہ پہلگام واقعے کے بعد وہ پاکستان کے خلاف ایسی چیز کر رہے ہیں، یا میچ کے بعد پاکستان کے لیے ایسی چیز کرتے ہیں، تو یہ میرے خیال میں ان سے کوئی ایسی ایکسپیکٹیشنز ہمیں نہیں رکھنی چاہیے کہ وہ کوئی سینسیبل بات کریں گے۔ گوتم گمبھیر جو ہے اس کو جو دھمکی ملی ہے اس کے اوپر نیکسٹ ویڈیو میں بات کریں گے۔ اللہ حافظ۔